बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम ज़ंजीर दिल के साथ मैं हूं शादाब रियाज। और नाज़रीन, आज के इस प्रोग्राम में हम बात करेंगे दादू की, जहां पर एक लड़की ने अपने बाप, दादा और चचा को इंसाफ दिलाने के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाया। इस केस की 450 समातें हुई। 8 साल तक ये केस चलता रहा। होता कुछ ऐसे है कि दादू में मामला फिर वही है, वडेरा सरदार, जो सरदार अपनी सरदारी की पग के ऊपर किसी किस्म का दाग या उसको झुकाना बर्दाश्त नहीं कर सकते। लेकिन ये निहत्ती लड़की उनसे लड़ी। चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब थे, उनकी गाड़ी के आगे खड़ी हुई जहाँ से ये केस पॉपुलर हुआ, और साकिब निसार साहब ने कहा कि 2 माह में इस केस का फैसला कर दिया जाए। 2 माह गुजरे, 4 माह गुजरे, 6 माह गुजरे, 6 साल गुजर गए, फैसला ना हुआ। और कल जब इस केस का फैसला हुआ तो तमाम 8 मुल्जिमान को शक का फ़ायदा देते हुए बरी कर दिया गया। इस वक्त मेरे साथ लाइन पे मौजूद हैं उमर रुबाब चांडियो साहिबा। उनसे पूछेंगे वो इस फैसले को कैसे देखते हैं। जितना वो इसके लिए लड़ी, अपने देखे उस जगह पे रहकर लड़ना किसी खातून के लिए यकीनन कोई आसान काम नहीं है, किसी मर्द के लिए भी आसान काम नहीं है, लेकिन वो दलेराना लड़ी। लेकिन एंड पे तमाम मुल्जिमान को बरी कर दिया गया। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मैडम, कल एक फैसला आया है अदालत से, आप कैसे देखती हैं इस फैसले को? आज से 8 साल कबल मेरे वालिद साहब, दादा और चचा को बेदर्दी से कत्ल किया गया और उनकी FIR 2 बासर वडेरे समेत जो मुल्जिमान किराए के कातिल थे उन पर थी। मैंने ये केस लड़ा, तमाम तर खतरात होने के बावजूद। यकीनन ये स्ट्रगल मेरे लिए सिवाय अजियत के कुछ नहीं रही, मगर फिर भी मेरे हौसले बुलंद रहे। वो अलग चीज़ है कि अभी भी मेरे हौसले बुलंद है, मगर ये केस का जो फैसला आया उसको अगर हम समराइज करें तो उसको इस तरह से हम कह सकते हैं कि कातिल जो वडेरे जालिम हैं उनको इस रियासत की तरफ से एक लाइसेंस दिया गया। इस फैसले में एक पैगाम दिया गया कि आप जब चाहें, जिसको चाहें, जिस तरह चाहें, जैसे चाहें कत्ल कर सकते हैं, आपसे कोई पूछने वाला नहीं है। मगर फिर भी मैं ये जरूर कहूंगी कि 5 उंगलियां बराबर नहीं है। मैं इस केस के फैसले को चैलेंज करूंगी। मेरा जो कि कानूनन राइट है, मैं अपेक्स कोर्ट में जाऊंगी और मैं उम्मीद रखती हूँ कि इस पर रिव्यू किया जाएगा, इस पर नजरसानी की जाएगी और मुझे इंसाफ फराहम किया जाएगा। मगर अफसोस के साथ देना पड़ रहा है कि इस फैसले से अभी जो तासुर गया है, क्योंकि ये मेरे घर तक महदूद नहीं है, ये मामला एक समझे कि तहरीक की सूरत में बन चुका है और सरदारों और वडेरों के खिलाफ, क्योंकि सिंध में हर दूसरा शख्स इस सरदारी और जागीरदारी निज़ाम का शिकार है। मगर आज उन मजलूम तबके को एक पैगाम दिया गया कि आप अगर किसी वडेरे, जालिम और जागीरदार के जुल्म को एक्सपोज करेंगे तो जो किराए के कातिल जो दिन दहाड़े आकर गोलियां मारते हैं, जो दहशतगर्दी फैलाते हैं, हम उनको भी बाइज्जत बरी कर देंगे। मेरा सवाल है कि क्या इस रियासत में जो कलम की जंग लड़ता है उनके लिए कोई इंसाफ नहीं है? क्या जो वडेरे और जागीरदार और जो जालिम सरेआम कत्ल आम करते हैं वही इस रियासत की नज़र में, इस सिस्टम की नज़र में बाइज्जत है? अच्छा रुबाब साहिबा, ये बताइएगा कि जो मुकदमा दर्ज हुआ, देखिए जो भी फौजदारी केस होता है इसके अंदर सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, जो सुप्रीम कोर्ट तक चलती है, वो होती है उस मुकदमे की FIR। ये FIR जब दर्ज कराई गई, इस पे जो मैंने जजमेंट देखी है उसमें क्या है कि जी 16 घंटे की ताखीर से जमा कराई। तो ये थोड़ी सी रहनुमाई कर सकती हैं कि 16 घंटे वैसे तो जी बिल्कुल। अच्छा देखिए, एक चीज़ है, अब तो हमें ये समझना पड़ेगा कि हमारे यहाँ जनरल एक तासर होता है कि जज साहब 2 किस्म के माइंड सेट होते हैं ना जजेस के। एक होते हैं कन्विक्शन माइंडेड, एक होते हैं एक्विटल माइंडेड। ठीक है, अब किसी जज का ये माइंड बना हुआ है कि हमने किसी को एक्विट करना है, किसी मुजरिम को, किसी मुलजिम को, तो यकीनन वो उस तरह का फैसला लिखेगा। अब यहाँ पर रही बात FIR की कि क्या ये रियासत ये समझने से कासिर है कि एक घर में जो 3 कत्ल होते हैं उसमें मेरे वालिद साहब और दादा तो ऑन स्पॉट उनकी शहादत हो चुकी। जाहिर है ये रियासत क्या ये चाहती है हमसे कि ऑल ऑफ सडन आपके घर में वाक़या हो जाता है और आप अपने प्यारों को उठाएं ना, आप उनको हॉस्पिटल तक ना लेके जाएं, आप उनका पोस्टमार्टम ना करवाएं, आप उनकी डेड बॉडीज गांव तक ना लेके जाएं, आप उनकी तदफीन ना करवाएं। इसमें मेरे वालिद साहब और दादा की जिस वक्त तदफीन हुई है उसी टाइम से हमें हमारे चचा
जिनको रेफर किया गया था लारकाना हॉस्पिटल में, उनकी डेथ की खबर मिली है। तो ये जो ताखीर है चंद घंटों की, उसमें हमने कोर्ट को सेटिस्फाई करने की कोशिश की। हमने बताया कि ये चीजें थी कि हम अपने प्यारों को उठाने में, उनको हॉस्पिटल लेके जाने में, उनकी पोस्टमार्टम कराने में और उनको उनकी तदफीन में लगे हुए थे, जिसकी वजह से चंद घंटों की ताखीर है, जो कि एक जनरल चीज है। मगर जब कोई आगे वाला बैठा, कान और आंखें बंद करके बैठा हुआ हो और वो आपकी बात सुनने से ही काफिर हो, तो यकीनन इस तरह के फैसले तो आते हैं। और जब दो दो जिलों में सेक्शन 144 लगाकर सरदारों और जागीरदारों को प्रोटेक्ट करके कर्फ्यू लगा के उनको उनके हक में फैसले दिए जाए, तो यकीनन इस तरह के फैसले की उम्मीद रखी जा सकती है। मगर फिर भी मैं हैरान हूँ कि इस मुल्क में जो एक बेटी जिसका इतना हाई प्रोफाइल केस हो, उसके साथ इंसाफ नहीं हुआ। तो आप सोचें कि इस मुल्क में कौन उम्मीद लगाएगा। एक मशहूर जुमला है कि इंसाफ अगर जालिम की हिमायत में जाएगा, ये हाल है तो कौन अदालत में जाएगा। बेशक। और अच्छा, मुझे थोड़ी सी ये रहनुमाई की है कि ये जो 8 लोग थे जिनको कल बरी किया गया है शक का फायदा देते हुए, क्या ये लोग जमानत पे थे या अरेस्ट थे और कल रिहाई हुई है इनकी, अब होगी? लेकिन इसमें 4 मुल्जिम जो थे वो अरेस्टेड थे। उसमें 2 इस तरह के थे कि उन पे रिवॉर्ड था, हेड मनी थी। सुप्रीम कोर्ट ने 3 साल एफर्ट्स करके उनको अरेस्ट करवाया। और वो मुल्जिम जिनके लिए ये सरदार खुद 12 इंटरव्यूज में भी एडमिट कर चुके कि वो ऑन स्पॉट रहे हैं, उन्होंने ये कत्लेआम किया है, जिनके लिए एडमिटेड था, जिसके लिए डिनायल कहीं भी नहीं था, उनको भी बाइज्जत बरी कर दिया गया। टोटल 4 मुल्जिम जो थे जेल कस्टडी में थे, 4 जो है वो बेल पे थे। तो उन सबको अदालत की जानिब से फैसला दिया गया। इसको इस तरह से भी कहा जा सकता है कि 8 साल की स्ट्रगल को 8 सेकंड्स में सुनाया गया कि ये सब बाइज्जत बरी हैं और प्रोसिक्यूशन जो है वो अपना केस साबित नहीं कर पाई है। मैं समझती हूँ कि ये एक निज़ाम अदल पर एक धब्बे की सूरत में लग चुका है। मगर मैं उम्मीद रखती हूँ कि हमारी जो आला अदलिया है वो इस दाग को धोएंगी और इंशाल्लाह इंसाफ जो कि मजलूमों का हक है। मैं हमेशा कहती हूँ, मैंने शायद कहीं ना कहीं मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या अल्फाज इस्तेमाल करूं कि मैं हर दूसरा शख्स जो मुझे मिलता था वो इस तरह से मुझे समझाता था कि आप अदालतों के पीछे अपना टाइम वेस्ट कर रही हैं, ये अदालतें आपको इंसाफ नहीं देंगी। मगर फिर भी मैं पुरुम्मीद रही, अभी भी मैं अदालतों के साथ जुड़ी हूँ, क्योंकि मैं इस स्ट्रगल के दौरान खुद एक वकील बन चुकी हूँ। मैं अदालतों को मुकद्दस समझती रही, मैं अदालतों में नंगे पैर जाती रही, मैंने हर मुमकिन कोशिश की, हर दरवाजा खटखटाया। अभी भी मैं मुल्क के हर एक इदारे से कहती हूँ कि मैं इस रियासत की बेटी हूँ, इस रियासत की जिम्मेदारी है कि मुझे इंसाफ दिलाए। आज 8 सालों की स्ट्रगल के बाद इतने बड़े हाई प्रोफाइल केस में इस तरह का फैसला आया है, तो मुझे बताया जाए कि मजलूम तबका कहाँ जाए, किसके पास अपनी फरियाद लेकर जाए, कहाँ से इंसाफ को हासिल करे। अच्छा उमर, वापस में एक और इस पे जजमेंट पे जो चीज़ मेरी नज़र से गुजरी है वो ये है कि जी जो ऐनी शहीदीन के बयानात हैं इनको बदनीयती पर मबनी करार दिया गया है। वो ये कहते हैं कि जी इसमें जो नई तफसीलात कुछ सामने लेके आए थे, जो पुलिस के सामने नहीं बताई गई थी, यहाँ पर बताई गई थी, ये क्या माजरा है? देखिए, FIR में आप उठा के देख लें कि डे फर्स्ट से वही कातिल हैं जो कि नॉमिनेटेड हैं, जिनको बाइज्जत बरी कर दिया गया है। तो इसमें मुझे बताएं कि चेंज कहाँ पर है? क्या इसमें से कोई ऐसा कातिल जिसका नाम हमने बाद में दिया है? क्या इसमें से कोई ऐसा कातिल जो नामालूम था पहले? ये सब वाजे हम पहले दिन पे इस रियासत को, इस स्टेट को बता चुके हैं। अब उसके बावजूद भी अगर कोई किसी को कातिल को फेवर देना चाहता है तो इस तरह के फैसले तो हो सकते हैं। बिल्कुल। अच्छा, एक और बड़ी इंपॉर्टेंट कानून का तालिब इल्म हूँ मैं, उसके हिसाब से भी मैं थोड़ा सा आपसे ये रहनुमाई चाहूँगा कि हमें ये बताया गया जाता है कि जब FIR दर्ज होती है तो उसमें जो हकीकी जो मुल्जिमान होते हैं, कई दफ़ा हमारे इधर पंजाब में भी मैंने देखा है कि जो कोई ताकतवर रिश्तेदार होता है उसका नाम भी FIR में डाल देते हैं ताकि ये कल को उसको परसू ना कर सके। तो ये जो 8 लोगों के खिलाफ FIR दर्ज कराई थी, ये तमाम लोग इसके अंदर मुलविस है, क्योंकि एक ख्वाजा शरीफ साहब चीफ जस्टिस है मरहूम पंजाब के, उनके इंतकाल हो गए, वो एक बात कहते थे कि आप एक नाम भी अगर FIR में गलत दे देंगे तो वो बाकी के तमाम जो असल कातिल हैं उनको फ़ायदा पहुँचाएंगे। देखिए, एक मजलूम का जो है वो काम ये होता है कि खुदा को हाजिर नाजिर समझ के उन लोगों को ही नॉमिनेट करे कि जो इस केस में मुलविस हैं। देखिए, हल्की फुल्की चीज़ों में, हल्की फुल्की FIR में मुमकिन तौर पे अगर कोई इस तरह से क्लेम करे तो होता होगा कि कोई मोटरसाइकिल चोरी हो गई और कुछ चीज़ हो गई। मगर जब 3 कत्ल हो जाए ना तो इंसान
اس وقت بھی انہی جذبات میں ہوتا ہے کہ جو جینین قاتل ہیں ان کے نام دے کر ان کو پھانسی کے پھندے تک پہنچائے. تو میں سمجھتی ہوں کہ یہ چیز کا تو کوئی منطق ہے ہی نہیں کہ کسی کے گھر میں اتنا بڑا ظلم ہو جائے, 3 قتل ہو جائے, اور وہ اس ایف آئی آر میں جو حقیقی مجرم ہیں ان کو چھوڑ کر فالس نیم جو ہے وہ امپلیکیٹ کرے. تو یہ سراسر ایک اس طرح کی چیز ہے کہ جو قاتلوں کو فیور دی گئی ہے ان کے حق میں بات کی جائے. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس طرح کی کوئی چیز نہ ہے اور نہ ہی ہو سکتی ہے. میرا جو عقل ہے وہ کسی بھی کیس میں یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ قتل کیس میں اس طرح کچھ ہو سکتا ہے. اچھا, یہ رہنمائی کیجیے گا کہ ظاہر ہے جتنے طاقتور لوگ ہیں اور آپ کی 3 لوگوں کی جانیں بھی لے گئے اور بڑے باعزت مطلب بڑے آرام سے باہر نکل گئے, ان کی دوران ٹرائل 8 سال میں آپ لوگوں کو دھمکیاں بھی ملتی رہی ہوں گی؟ بالکل, میری زندگی کو شدید خطرے لاحق ہیں, میرے خاندان کو خطرہ ہے, اور اس میں ایون سپریم کورٹ کی آبزرویشن رہی. اس کے بعد مجھے رینجر سیکیورٹی پرووائڈ کی گئی کہ یقیناً سندھ میں سرداروں کے خلاف اس کیس کو پرسو کرتے ہوئے میری جان کو خطرہ ہے. تو میں سمجھتی ہوں کہ ابھی بھی میں انسیف ہوں. مجھ سے ریلیٹڈ جو بھی شخص ہے وہ انسیف ہو چکا ہے, کیونکہ یہ لائسنس تو مل چکا سرداروں کو کہ آپ قتل کریں, آپ جو مرضی چاہے دہشت گردی کریں. آپ نے دیکھا کہ اس کے فوراً بعد جو ریئیکشن آیا سرداروں کا, سیکشن 144 لاگو تھا اور جج کے سگنیچر کرنے کی ضرورت تھی فیصلے پر. وہ عدالت کے باہر نکل کر انہوں نے قانون کی دھجیاں اڑائی اور سریعام ایک ضلع سے دوسرے ضلع تک فائرنگ کرتے گئے, جو کہ پوری سندھ کے شعور نے دیکھا. اور میں سمجھتی ہوں کہ اس طرح کے فیصلوں سے تو پھر یہ سب چیزیں سامنے آئیں گی اور یہ سب ریئیکشن آئے گا, مگر الحمدللہ عوامی عدالت میں ہم سرخرو ہو چکے ہیں. اچھا, بے شک. دوسری چیز یہ ہے کہ جس طرح آپ نے یہ سوال کیا کہ ایف آئی آر میں نامینیٹڈ جو لوگ ہیں کہیں وہ فالسلی امپلیکیٹ تو نہیں ہے, ان کے خلاف ہم نے عدالت میں ڈائریکٹ ایویڈنس دیے ہیں, جو کہ میں سمجھتی ہوں کہ وہ سفیشینٹ ہے کسی کو بھی سزا دینے کے لیے. سردار اور یہ سب قاتل رابطوں میں بھی رہے, ان کی لوکیشنز, ان کی سب چیز ہم پرووائڈ کر چکے ہیں, جو کہ ہم انشاءاللہ اپیکس کورٹ میں بھی جائیں گے اور آنریبل کورٹ کو اسسٹ کریں گے تاکہ انصاف کے تقاضا جو ہے وہ پورے ہو سکے اور انصاف مل سکے. اچھا, اس کیس کے اندر تمام جو اس کے جب انویسٹیگیشن ہو رہی تھی تو پولیس کا کیا رویہ تھا آپ کے ساتھ, آپ کی جو مطلب جی میں ایک جملہ کہوں گی, اس سے واضح ہو جائے گا کہ جب ہمارے کیس میں 2 ایکس کاؤنٹرز تھے جن کو اریسٹ کرانے کے لیے میں سپریم کورٹ کے چکر کاٹتی رہی, تو وہاں پہ آئی جی سندھ پولیس کو بلایا گیا. اس میں کئی پیشیاں ہوئی اور بالآخر آئی جی سندھ پولیس کو کورٹ کو بلانا پڑا. وہاں پر آئی جی صاحب نے ان ریٹن اور آ کر اپنے الفاظ میں یہ بھی بیان کیا کہ اس کیس سے ایک سیاسی پریشر ہے اور میرے پولیس میں جو برتیاں ہیں وہ سیاسی ہیں. ان دونوں جو ضلع ہیں ان میں سیاسی ایس ایس پیز لگے ہوئے جو پوسٹنگ ہے, تو میں بطور آئی جی سندھ پولیس کچھ نہیں کر پا رہا ان فیئرز کے لیے. تو آپ سوچیں کہ اس کیس کی پھر انویسٹیگیشن کس طرح سے پراپر ہو سکتی ہے یا کس طرح سے ان وڈیروں کے خلاف ثبوت آ سکتے ہیں. مگر پھر بھی الحمدللہ اتنی پریشر کے باوجود, ان سب چیزوں کے باوجود میں نے اتنے ثبوت تو اکٹھے کیے ہیں اس کیس میں, الحمدللہ موجود ہیں کہ ان سرداروں کو پھانسی کے پھندے تک پہنچایا جا سکتا ہے. ایک اور اس کے اندر پوائنٹ اس کے اندر تھا, یہ جو آپ کے گواہ تھے جو عینی شاہدین جو اس میں تھا, اس پہ انہوں نے کہا کہ جی یہ 5 فٹ اور 6 فٹ کے فاصلے پہ کھڑے تھے اور پھر فائرنگ جب کی گئی تو اندھا دھند فائرنگ ہو رہی تھی, تو قاتلوں نے ان کو نقصان کیوں نہیں پہنچایا؟ دیکھیے عجیب منطق ہے. کیا پاکستان میں اب ہر کیس میں جو آئی وٹنسز ہیں ان سے یہ پوچھا جائے گا کہ بھائی آپ آن اسپاٹ موجود تھے, آپ اس مرے نہیں ہیں, آپ فائرنگ میں بچ گئے اس لیے آپ جھوٹے ہیں؟ میں سمجھتی ہوں اس کا کوئی منطق نہیں ہے, اس کا کوئی سینس نہیں بنتا کہ اس طرح کا جملہ لکھا جائے کہ جو آئی وٹنسز ہیں وہ کیونکہ بچ گئے ہیں, وہ زندہ ہیں, ان کو گولیوں سے چھلنی نہیں کیا گیا اسی لیے وہ آئی وٹنسز نہیں ہیں. تو میں سمجھتی ہوں کہ کوئی کسی کا بھی شعور, کسی کا بھی عقل اس چیز کو قطعاً قبول نہیں کرے گا کہ اس طرح کے فیصلوں میں, اتنے بڑے ہائی پروفائل کے فیصلوں میں اس طرح کے جملے لکھے جائیں. اچھا, اب آپ کا آگے اس کو لے کے آپ سندھ ہائی کورٹ میں جائیں گی یا سپریم کورٹ میں جائیں گی؟ انشاءاللہ جو قانوناً میرے پاس راستہ ہے وہ پہلے ہوتا ہے ہائی کورٹ کا, اس کے بعد سپریم کورٹ کا. تو انشاءاللہ میں ہائی کورٹ جاؤں گی اور اس فیصلے کو قانوناً میں نہیں مانتی, اس فیصلے کے خلاف میں جاؤں گی ہائی کورٹ میں, جو کہ میرا قانونی حق ہے. تو امید کرتی ہوں کہ ہماری اعلیٰ عدلیہ جو ہے وہ حق اور سچ کا فیصلہ دیں گی اور مجھے سن کر میرے سر پہ ہاتھ رکھا جائے گا, کیونکہ میں اس ریاست کی بیٹی ہوں, اور مجھے انصاف فراہم کیا جائے گا اپنے 3 پیاروں کے لیے جن کا بے گناہ خون بہا ہے.
بالکل. اچھا مجھے آخر میں یہ تھوڑا سا گائیڈ کر دیں, یہ جو تمام وقوع ہوتا ہے یہ اس کی ریزن کیا بنتی ہے کہ آپ کے دادا کو قتل کر دیا جاتا ہے, آپ کے والد کو, چچا کو بہیمانہ طریقے سے اندھا دھند فائرنگ کر کے, یہ ایگزیکٹ وقوع کیا ہوتا ہے اور اس کی ریزن کیا بنی, کیا مطلب ان کی کوئی آپ سرداری نظام کو چیلنج کرنا, سرداری نظام کو چیلنج کرنا, اس کا ریزن یہی تھا کہ میرے بابا نے تمندار کاؤنسل بنائی تھی, سرداروں کو چیلنج کیا تھا, اپنے ساتھ لوگوں کو ملایا, اور اس واقعے کے ایک مہینے بعد ایک مہینے پہلے ایک انٹرویو میرے بابا کا ہوا تھا جو کہ اخبار میں بھی شائع ہوا تھا, جس میں بابا نے کہا تھا کہ ہم جنوری میں ایک پبلک پاور دکھائیں گے کہ وڈیرے سردار کچھ بھی نہیں ہے, جو بھی ہے عوام کی طاقت ہے. تو ان کو یہ خطرہ تھا کہ 2018 کی الیکشن وہ نہیں جیتیں گے کیونکہ لوگ ان کے خلاف بغاوت پہ اتر آئے ہیں. تو یہی وجہ بنی کہ میرے بابا دادا اور چچا کو بے دردی سے قتل کیا تاکہ کوئی بھی سرداری اور جاگیرداری نظام کو چیلنج نہ کرے. مگر ان کو یہ معلوم نہیں تھا کہ اللہ کی بھی کچھ مصلحتیں ہوتی ہیں. انہوں نے سمجھا کہ میرے گھر میں سب بڑوں کو, سب پیاروں کو قتل کر دیں گے تو ہم بچے ہیں, ہمیں اتنی طاقت نہیں ہوگی کہ ہم سرداری نظام کو چیلنج کر سکیں. مگر میں سمجھتی ہوں کہ میرا ان طاقتور طبقے کے خلاف کھڑا ہونا ایک خدا کی مصلحت ہے, کیونکہ اللہ کا اپنا وعدہ ہے, قرآن میں ہے کہ طاقتور کو ہمیشہ کمزور کے ہاتھوں شکست آئی ہے. تو میں یقین رکھتی ہوں کہ انشاءاللہ یہ جو سرداری نظام کے خلاف جو ہماری جدوجہد ہے اس میں ہم انشاءاللہ سرخرو ہوں گے اور مجھے میرے پیاروں کے لیے انصاف بھی دیا جائے گا. اور یہ مجھے بتائیں, یہ جو تمن کونسل بنائی گئی تھی یہ ابھی قائم ہے, یہ چل رہی ہے, یا اس کو اب یہ ان کی شہادت کے بعد ختم ہو گئی ہے؟ معذرت اگر آپ ریپیٹ کر سکیں. سوری, یہ جو آپ نے یا آپ کے دادا نے تمن کونسل ایک بنائی تھی جس میں سرداری نظام کے خلاف بنائی تھی, کیا یہ ابھی قائم ہے, اس میں کوئی عہدیدار وغیرہ ہیں یا ان کی شہادت؟ اب آپ کو آواز ٹھیک آ رہی ہے؟ میں یہ بیسیکلی پوچھنا چاہ رہا تھا کہ جو آپ کی یہ کونسل بنائی تھی آپ کے والد صاحب نے اور آپ کے دادا نے, کیا وہ کونسل ابھی قائم ہے یا ختم ہو چکی ہے؟ لیکن سندھ میں دیکھیں یہ پہلے ایک تحریک شروع ہوئی تھی سرداروں کے خلاف, ٹھیک ہے. دمندار کاؤنسل کا جو مقصد تھا وہ سرداروں کے خلاف بغاوت تھا, ٹھیک ہے. اب الحمدللہ یہ تحریک سندھ اور پورے پاکستان میں سمجھے کہ مضبوط تحریک بن چکی ہے نا. تو الحمدللہ سندھ میں ہم نے عوامی عدالت میں ہم سرخرو ہو چکے ہیں, اور آج ہر شخص جو ہے وہ سرداری اور جاگیرداری نظام کے خلاف اپنی آواز بلند کر رہا ہے, جو کہ ایک اخلاقی جیت تو ہماری ہے. رہی بات کہ ان سرداروں اور وڈیروں کے خلاف جو یہ کیس ہے, انشاءاللہ امید ہے کہ اعلیٰ عدلیہ حق اور سچ کا فیصلہ دے کے یقیناً انشاءاللہ انصاف کریں گی. بہت شکریہ میرے باپ چانڈیو, اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور آپ کے خاندان نے جو یہ بیڑا اٹھایا ہے سرداری نظام کے خلاف, اس میں آپ کو کامیابی عطا کرے. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے, اللہ حافظ.